मन्नतें लेकर साइकिल लेके आते थे, इधर दरबारों पे साइकिल लटका देते थे। नया साइकिल जब कोई दे के जाता था ना इनको, तो इन्होंने उसके टायरों को आग लगा देनी, टायर जल जाने, वो नंगे व्हील रिम होते थे, तो इन्होंने उसके ऊपर चढ़ के जनाब वाला हुसैन का ये रोड के ऊपर साइकिल चलानी, लोगों ने देखना गड़गड़ गड़गड़ हो रही है, साइकिल चल रहा है। अल्लाह अल्लाह किए जाने से अल्लाह ना मिले, अल्लाह वाले ही हैं जो अल्लाह से मिला देते हैं। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका होस्ट मोहम्मद अकमल और आप देख रहे हैं पाकिस्तान। नाज़रीन, आज मैं मौजूद हूं मुल्तान में हज़रत इमाम बख्श सरकार के दरबार पर, जो कि अलमरूफ साइकिलों वाली सरकार के नाम से भी मशहूर है। इनके मज़ार पर आप आएँ, आपको यहाँ पर दरख्तों के ऊपर साइकिलें लटकी हुई मिलेंगी। तो यहाँ पर हमारे साथ बुज़ुर्ग मौजूद हैं, उनसे जानते हैं कि ये क्या माजरा है, आखिर दरख्तों के ऊपर जो साइकिलें मौजूद हैं ये कौन मौजूद है, और ये हज़रत इमाम बख्श साहिब सरकार जो कि इस निस्बत से मशहूर है साइकिलों वाली सरकार से, ये क्यों मशहूर है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। जी, मेरा नाम मोहम्मद अमजद फ़याज़ सरवरी कादरी है। मेरी निस्बत तो हज़ूर सुल्तान बाऊ साहब से है, लेकिन मैं चंद सालों से इनका पड़ोसी, इनके इलाके में, इलाका सब्ज़ाज़ार में रह रहा हूँ। तो वो चंद सालों से जो कुछ मैंने देखा है मैं वही अर्ज़ करूँगा कि माशाल्लाह बाबा जी की बड़ी इधर रौनक लगी होती है। साल में इनके 4-5 प्रोग्राम होते हैं, कवाली होती है, लंगर होते हैं, और माशाल्लाह लोग जितनी भी इनकी लोगों की मुरादें पूरी होती हैं वो नज़र नियाज ला के यहाँ पर फातिहा दे के लोगों को खिलाते हैं और तकसीम करते हैं। और साथ इधर एक बाबा जी के नलका भी लगा हुआ है, वो भी एक करामत है इनकी कि बीमार बच्चे और बीमार लोग जो आते हैं वहाँ पर, यहाँ पर आके उनको गुस्ल दिया जाता है, उनके कपड़े उतार के यहीं फेंक देते हैं और नए कपड़े पहना के उनको ले जाते हैं। तो माशाल्लाह अल्लाह के फजल व करम से, बाबा जी की नज़र शफ़क़त से तो जो है लोग सेहतियाब भी होते हैं, बच्चे भी सेहतियाब होते हैं। बाकी इनकी जो निस्बत साइकिल से है, असल में ये सन 50 से 60 साल के दौर का जो वक्त है ना, तो उस वक्त साइकिल का दौर था। उस वक्त तो आज से यानी कि आप 60 साल पहले पीछे चले जाएं तो उस वक्त कार और मोटरसाइकिलें ये चीज़ें नहीं थीं। तो वो चीज़ें जो थीं, यानी कि साइकिलों का दौर था, तो लोगों को साइकिल से ज़्यादा निस्बत होती थी। तो बाबा जी को भी साइकिल का शौक़ था। तो बाबा जी बैठते थे उधर अलमदार कॉलेज है हुसैन गाई रोड पर, वहाँ पर एक ये अपना सिलसिला है, ये साबरी सिलसिले के बुज़ुर्ग जो थे, असल में बाबा जी की निस्बत हुज़ूर अलाउद्दीन अली अहमद साबर कलियर शरीफ जो है ना, ये साबरी सिलसिले के बुज़ुर्ग हैं। तो वैसे इनसे वारसी सिलसिले के बुज़ुर्ग भी और दूसरे और सिलसिलों के बुज़ुर्ग भी इनसे निस्बत रखते हैं। इनसे माशाल्लाह उनके बड़े अच्छे तल्लुक़ात हैं, आते हैं इस्लामाबाद से, लाहौर से और मुल्तान से, जो इनके आके प्रोग्राम कराते हैं। असल इनके जो खलीफा हैं वो लाहौर में बैठते हैं, सखावत साहब उनका नाम है, ये उनकी मिसेस की कब्र है। तो वो इनकी बड़ी खिदमत करते रहें। ये जितने भी प्रोग्राम होते हैं कवाली के, उर्स के, वो सारे वही कराते हैं। अच्छा, ये जो साइकिलें लटकी हुई हैं ये बताइए। ये चीज़ें ये उस वक्त क्योंकि साइकिलों का दौर था, तो इन्होंने 27 अक्टूबर 1964 में पर्दा किया था। तो जब ये यहाँ पर दफन हो गए तो फिर लोग मन्नतें लेकर साइकिल लेके आते थे, इधर दरबारों पे साइकिल लटका देते थे कि सरकार मेरी मुराद पूरी हो जाए। तो फिर वो जो दरबार के खलीफा थे वो साइकिल उतार के तो उसको बेच देना, उसको यानी कि फिर इनकी नज़र नियाज लंगर वगैरह में हिस्सा डाल के, यानी कि ये एक मन्नत होती थी। जैसे बाबा जी को शौक़ था तो वो उस शौक़ में इनके लिए नए साइकिलें लाते थे। और इनकी करामत ये होती थी कि ये नया साइकिल जब कोई दे के जाता था ना इनको, तो इन्होंने उसके टायरों को आग लगा देनी, टायर जल जाने, वो नंगे व्हील रिम होते थे, तो इन्होंने उसके ऊपर चढ़ के जनाब वाला हुसैन का ये रोड के ऊपर साइकिल चलानी, लोगों ने देखना गड़गड़ गड़गड़ हो रही है, साइकिल चल रहा है। तो फिर ये कि करामत ये भी होती थी उस वक्त, यानी कि देखो ना पंचर वाला दौर था, तो आप धूप से भी पंचर लगा कहते थे चलाओ, भरो और जाओ। तो ये बुजुर्ग उस वक्त की ये करामत थी। आज की करामत यही है कि जिस तरह के आज का नया दौर आ गया, नए मसाइल हैं लोगों के, तो वो जिस तरह के लोग यहाँ पे आते हैं अपने मसाइल लेके, बेचारे मन्नत मानने के लिए जैसे ये ताला लगा देते, यानी कि रुका हुआ काम, तो आपसे वो यही ताला लगा के मन्नत मान लेते हैं, हुजूर मेरा ये रुका हुआ काम या मेरा ये सवाल है ये पूरा हो जाए। काम तो अल्लाह करता है, लेकिन अल्लाह की मेहरबानी से कुरान का हुक्म है ना, वफ़्तगू लहल वसीला, कि मेरी तरफ आने के लिए वसीला तलाश, तो वो वसीला ये बुज़ुर्ग बन जाते हैं। तो अल्लाह की मेहरबानी से उनका काम होता है, फिर आके ये ताला भी खोलते हैं। और ये जो साइकिल, ये क्योंकि उस दौर के लटके हुए हैं, इस वजह से अभी तक वो, क्योंकि ये उतर नहीं सके, वरना तो यहाँ पर कई साइकिल चोर भी उठा के लेके लोग छोड़ जाते हैं ना। पहले यहाँ पर लटके होते थे साइकिल, अब तो मिटा दी उन्होंने वो जगह लटकाने वाली। तो बाकी ये है कि रौनकें माशाल्लाह इनकी बहुत हैं, लंगर यानी कि चलता है इनका
جمعرات کے جمعرات لوگ اکثر آ کے یہاں پر لنگر بھی بانٹتے ہیں، نظر نیاز بھی بانٹتے ہیں، اپنی مرادیں بھی جو پوری ہوتی ہیں تو وہ کھیرنی، مٹھائی یا دوسری کوئی چیزیں لا کے یہاں پہ بانٹتے ہیں۔ تو میں تو چند سالوں سے یہی کچھ دیکھ رہا ہوں، تو ماشاءاللہ بڑی روحانی شخصیت ہیں اور اللہ والی ہستی ہیں، اللہ ان کے اور درجات بلند کرے، انہی کے صدقے اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نوازے، ہماری بھی مرادیں پوری کرے، ہم ان کے خادم ہیں۔ ایکچول جو ہے ان کے جو خلیفہ ہیں وہ سخاوت صاحب ہیں، لاہور میں رہتے ہیں، اور ان کے بیٹے جو ہیں وہ شارک صاحب، وہ آ کے یہاں پہ سارے پروگرام کرتے ہیں، کیونکہ سخاوت صاحب ذرا ضعیف ہو گئے، 80-90 سال کے ہو گئے، تو سخاوت صاحب جو ہیں وہ تقریباً 55 سال ینگ یعنی کہ ایج میں ہے ذرا، تو وہ یہاں پہ آ کے ان کی فیملی پوری آتی، یہاں پر پورا ادھر عورتوں کا اہتمام ہوتا ہے، ادھر جینٹس کا انتظام ہوتا ہے، قوالی ہوتی ہے، لنگر ہوتا ہے، دیگیں ہوتی ہیں بس لوگ پھر جو ہے یہاں سے نظر نیاز بھی کھا کے جاتے ہیں۔ اور بات ہے ساری یقین کی، پیر وڈا کے یقین وڈا، جن کو یقین ہے وہ تو آ کے جناب اللہ بات دھڑلے سے کر کے جاتے ہیں اور اپنی من کی مرادیں پوری پا لیتے ہیں۔ آپ جس بازار پہ چلے جائیں، بات ہے یقین کی، جتنے بھی اللہ والے سب صاحب کرامات ہوتے ہیں، کیونکہ یہ زندہ ہیں، مرتا کوئی نہیں ہے، یہ انتقال ہے، منتقلی ہے، ٹرانسفر ہے۔ اس طرف آنے کے لیے بس صرف آنکھ والا تیرے جوبن کا نظارہ دیکھے، دیدہ کور کو کیا نظر آئے، کیا دیکھے۔ تو اصل چیز جو ہے وہ یہی ہے کہ اللہ والوں کو آپ مانیں، قرآن بھی یہی کہہ رہا ہے فَابْتَغُوا اللَّهَ الْوَسِيلَہ، کہ میری طرف آنے کے لیے وسیلہ تلا۔ تو یہ اللہ کے بندے جو ہیں، علامہ صاحب فرما گئے ہیں نا کہ درد دل کے واسطے پیدا کیا انسان کو، ورنہ اطاعت کے لیے کچھ کم نہ تھے کروبیاں۔ تو انسان جو ہے انسان کا دارو ہے۔ اب ظاہری طور پر آپ دیکھیں نا، کوئی مر جائے تو لوگ اس کا جناب کفن دفن جنازہ یہ وہ ہر چیز بڑے شوق سے کریں گے، تو زندہ کے منہ میں پانی ڈالنے کے لیے بھی کوئی جرت نہیں کرے گا، کوشش نہیں کرے گا۔ صرف یہی چیز ہے۔ پھر دکھی لوگ جو ہیں، پریشان لوگ جو ہیں، ان کو پھر اور کوئی سہارا نظر نہیں آتا، یہاں پر آ کے اپنے دکھڑے روئیں گے، اپنے دل کے حال سنائیں گے، اپنی حالت بتائیں گے۔ تو بس ان کی شفقت، نظر شفقت، ساری بات ہے نظر کی، تو جس کے اوپر نگاہ پڑ گئی کام اس کا ہو جاتا ہے۔ وہ علامہ صاحب فرماتے ہیں دل بینا بھی کر خدا سے طلب، آنکھ کا نور دل کا نور نہیں ہے۔ یہ دل کی آنکھ جو ہے یہ بصیرت ہے، یہ ہے بصارت، یہ جس کو لگ جائے تو وہ چیز پھڑکا دیتی، یہ ہے گندی نظر۔ باطن کی نظر جو ہے وہ بصیرت، بصیرت والی نظر جو ہے وہ تقدیریں بدل دیتی۔ تو میں تو اتنا کچھ ہی عرض کر سکتا ہوں، باقی ماشاءاللہ آپ اگر کبھی جمعرات کو آئیں تو جمعرات کو عصر کے بعد یہاں پر رونق میلہ لگا ہوتا ہے، تو ماشاءاللہ لوگ نظر نیاز بھی لے کے آتے ہیں، منتیں بھی مانتے ہیں، دیے بھی جلاتے ہیں اور اپنے فاتحے بھی پڑھتے ہیں۔ یہ نہیں کہ نمازیں بھی پڑھتے ہیں، ادھر آ کے لوگ ذکر اذکار بھی کرتے ہیں، عورتیں بھی ہوتی ہیں، بچے بھی ہوتے ہیں، بندے بھی ہوتے ہیں سارے۔ تو اللہ تعالیٰ نے سب کو نوازا ہوا ہے، اللہ تعالیٰ ہمیں بھی نوازے انہی کی شفقت سے۔ بڑی مہربانی، بہت بہت شکریہ۔ جی ناظرین، آپ نے دیکھا کہ ہمارے ساتھ یہاں کے خادم ہیں وہ موجود تھے، ان کا یہی کہنا ہے کہ یہ سائیکلوں والی سرکار کی جو نسبت ہے، سائیکلوں والی سرکار کے نام سے مشہور ہے۔ بابا جی امام بخش صاحب کو سائیکل بڑے پسند تھے، اور جو لوگ یہ ولی گزرے ہیں اور لوگ ان کے پاس سائیکل لے کے آتے تھے، ان کے پاس آ کے کہتے تھے کہ ہماری یہ منت پوری کر دے، تو آپ کہتے تھے کہ سائیکل لے کے آؤ۔ سائیکل لے کے آتے تھے تو پھر ان کی منت پوری ہو جاتی تھی۔ انہوں نے بتایا کہ بابا جی کی یہ کرامت بھی تھی کہ بابا جی تھوک سے پنچر لگا دیتے تھے سائیکل کو۔ تو آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی ہے کمنٹ میں لازمی بتائیے گا۔ اسی کے ساتھ اپنے ہوسٹ محمد اکمل کو دیجیے اجازت، ملتی ہیں کسی اور ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔